चाचू ने सारा केज तोड़ दिया, यकीन माने उनको बड़ा गुस्सा चढ़ा हुआ था किसी बात पे, तो उन्होंने गुस्से में आके सारा केज तोड़ दिया। तो उन्होंने बिल्कुल शो को ख़त्म कर दिया है। तो मैं उनको कहता रहा हूँ कि चाचू ना तोड़ें केज, यकीन माने कि अपना ही नुकसान है, किसी का नहीं है। इतनी मेहनत की है तो आपको पता ही है कि रातें लगाते रहे हैं, तो रातों को काम करके जाग के ये सारा काम किया हमने, सारा ओके किया है। तो लेकिन उन्होंने फिर भी तोड़ दिया। मैंने मिन्नतें तो बड़ी की थी कि चाचू ना तोड़ें, लेकिन उन्होंने मेरी एक भी बात नहीं सुनी, इन्होंने तोड़ ही दिया। अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो चाचू ने ये तोड़ा है, यकीन माने एक अरसा ऊपर गुजरा हुआ है छत पे, तो दिल बुरा हो गया था कि जब ये चाचू ने तोड़ा था। कहते भी रहे हैं लेकिन चाचू ने नहीं सुनी, उन्होंने अपनी ही की है। तो कोई बात नहीं, जो चाचू ने सरप्राइज़ आपके लिए सोचा हुआ था तो वो मैं आपको नीचे वाले पोर्शन पे जाके देता हूँ कि चाचू ने आपके लिए क्या सरप्राइज़ रखा हुआ था। ये तोड़ना ही था तो आपको सरप्राइज़ मिलना था, तो नीचे जाके आपको दिखाता हूँ कि क्या सरप्राइज़ है। चाचू ने सरप्राइज़ देना था तो ये सरप्राइज़ है, नीचे आए हैं तो आपको दिखाता हूँ। माशाल्लाह, तो मज़े का व्यू आएगा, उम्मीद है आपको देख के अच्छा भी लगेगा। एक केज हमने दे दिया अपने उड़ने वालों को, ये वाला केज, पुराने वाला जो फ्रेम लगाया हुआ था, जो नया वाला फ्रेम है इसके अंदर सारे हमारे जोड़े हैं। तो अभी आपको उड़ाने वाले बाहर निकाल के तो इधर से थोड़े से उड़ा के भी दिखाता हूँ, देखते हैं क्या करते हैं। रात को शिफ्ट किए थे तो अभी इनको उड़ा के चेक करते हैं कि क्या रिस्पॉन्स देते हैं, क्या नहीं देते। उम्मीद है कि मज़ा आएगा इनको जब उड़ाएँगे। तो अभी बाहर निकाल के आपको शौक दिखाता है आपका भाई। तो अभी ये खुद ही एक एक दो दो करके बाहर आएंगे माशाल्लाह। तो इधर यकीन माने बड़ा मज़ा आता है इनको बैठ के देखने का भी। देखें ना, अपनी मर्ज़ी के साथ घूमे फिरेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये एक बच्चा हमारा एक ही बचा हुआ है, तो दूसरा जिसको मच्छरों ने काटा था तो वो एक्सपायर हो गया था, तो ये एक ही बचा हुआ है। तो ये भी ब्राउन वाले के भी आज ही पर निकाल देना है बाहर, ताकि ये भी हमारे सेटअप पे ऊपर नीचे उतारे। तो अभी सारे आ गए हैं बाहर, तो इनको हल्का सा छेड़ते हैं, देखते हैं क्या करते हैं। तो इधर अभी ये जोड़ों वालों को भी थरथली पड़ जाएगी कि मैं भी बाहर निकालो मेरे ख्याल से, क्योंकि आज फ़र्स्ट टाइम है इनको अपनी छत पे खोलना है। तो देखते हैं ये क्या करते हैं क्या नहीं। तो इजी खड़े हैं, इनको कोई मेरे हिसाब से दिलचस्पी नहीं है बाहर आने को, क्योंकि इनको जो सेटअप दे दिया तो वो बड़ा मज़े वाला सेटअप है इनका। तो इनको मेरे ख्याल से कोई डिस्टर्बिंग नहीं है, ये कंफर्टेबल हो गया। मैं तो टोकरियाँ वगैरह नए तरीके से लगा दी हुई हैं, खड़ी नीचे कर दी मैं, तो बैठी टोकरियाँ ऊपर वाली साइड पर लगा दी हुई हैं। तो इधर से मेरे ख्याल से चिड़ी बाड़ी भी मज़े की होगी, तो इधर धूप भी कम होती है, तो वो कौन सी साइड पे गया मैं। तो इधर बिल्ली का बस डर होता है, इसके अलावा और कोई डर नहीं होता। परिंदों को तो देखें माशाल्लाह हैप्पी घूम फिर रहे हैं, तो मस्तियाँ इनकी कंटिन्यू हैं। तो मस्तियाँ नहीं इन्होंने छोड़ी हुई, तो चपड़ा मस्तियाँ कर रहा है, वो भी इनको छेड़ते हैं। कोई भी नहीं उड़ा, ये छतरी पे बैठ गए, सिर्फ बाबा लियाकू उड़ा है, उसके अलावा कोई भी नहीं उड़ा। तो इनको उड़ाते हैं। वो ऊपर वाली छत पे चले गए हैं। तो आज फर्स्ट डे है इनका, तो इनके लिए मेरा ख्याल है मुश्किल होती होगी, अपना घर छोड़ा है तो नीचे से ऊपर ही जाके बैठ गए ये देखें सारे। तो अभी कोई चीज़ फेंकते हैं फिर ही डरेंगे ये, कोई चक्कर ही नहीं है। नहीं जी, ये वार मार्केट वाला ही बस ये गेड़े में पड़ा है, तो और कोई भी नहीं। तो बकाया सारे ही उधर बैठ गया नीचे। तो ये अब उड़ाए हैं डरा के, तो देखें माशाल्लाह सारे ही उड़ गए हैं, गेड़े में पड़ गए हैं। तो अल्लाह खैर करेगा बाकी सब। देखें माशाल्लाह आज नीचे आके फ़र्स्ट टाइम ही हमने सारे ही अपने उड़ाए हैं, तकरीबन 4 और 4 8 उड़ा दिए हैं। तो माशाल्लाह ज़बरदस्त हो गया, क्या बात है माशाल्लाह। बाकी अल्लाह खैर करे, कोई वेस्ट ना हो, बाकी सब खैर है। तो ये देखें ना, नीचे वाली सतह पे ये बेनिफिट है कि एक हजूम बन के उड़ रहे हैं, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है अब। तो वो बाबा लियाकू क्या कर रहा है, वो बाबा लियाकू किधर बैठने की कोशिश कर रहा है। तो ये नीचे से हल्की हल्की छेड़ भी बजती रहेगी, तो ज़बरदस्त अच्छा रिस्पांस। अवान मार्केट वाला भी पक्का हो गया माशाल्लाह, अच्छा रिस्पांस दिया। तो हमारी स्टिक नीचे गिर गई है,
کیا بات ہے. تو اوپر ہائٹ پہ بھی کسی کا آرڈر ہے تو اب ان کو تھوڑا سی چھیڑ لگاتے ہیں تاکہ ان کو گھر کی عادت رہے, گھر کا پتہ چل جائے, کیونکہ فرسٹ ٹائم نیچے سے اڑائے ہیں تو کوئی مس نہ ہو جائے ہمارا. تو یہ ماشاءاللہ بیٹھنا شروع ہو گیا. میں تو بابا لیاقو بھی آ گیا آج. بابا لیاقو, یہ 2-3 پرندے ہیں میرے جو صحیح اڑنے والے ہیں. تو یہ صحیح اڑتے ہیں بقایا. تو ہمارے پھلو شلو ہیں تو ان کی ٹینشن کوئی نہیں ہے. تو بس یہ 2-3 ہیں کہ بس یہ جب لگیں گے تو پھر اڑانے کا مزہ آئے گا, اس کے علاوہ پھر مزہ کوئی نہیں آنا ہمیں. یہ دیکھیں نا وان مارکیٹ والا شہزادہ فرسٹ ٹائم آج اڑایا آپ کے بھائی نے, تو اڑ کے واپس آیا. تو نیچے سیدھا ہی طے پہ. یہ سب سے مزے والی بات ہے کہ پرندہ ادھر سے اڑے گا تو سیدھا ہی نیچے آئے گا, تو اوپر نہیں گئے. تو ابھی اپنے جوڑوں والے بھی باہر نکالتے ہیں, کیونکہ اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ دانہ باہر تھوڑا سا پھینکا ہے تو ان کو تھڑی پڑتی ہوگی, تو ان کو بھی باہر نکالتے ہیں. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کون کون واپس آیا, کون کون نہیں آیا. بادشاہ اور بادشاہ کی فیمیل نظر نہیں آ رہی ہمیں. براؤن فیمیل بھی بیٹھ گئی ہے, بابا لیاقو بھی بیٹھ گیا, وان مارکیٹ والا بھی بیٹھ گیا. تقریباً سارے بیٹھ گئے, صرف 2 نہیں بیٹھے. تو بچے کے پاؤں پہ یہ دھاگا پھنس گیا, تو یہ بھی نکال کے تو ویڈیو کو کنٹینیو کرتا ہوں. تب تک اپنے جوڑے والے بھی نکال کے تو نیچے سے پانی وغیرہ لا کے تو پھر ویڈیو کو کنٹینیو کرتا ہوں. ادھر یہ بینیفٹ ہے کہ ہمارے سارے کبوتر ادھر کھل گئے ہیں, تو دھوپ نہیں ادھر زیادہ دیر رہتی, تھوڑی دیر ہی دھوپ ادھر رہتی ہے. تو ایزیلی گھومتے پھرتے رہیں گے. تو ہم ایک سائڈ پہ بیٹھیں گے تو پوری چھت کے اوپر کبوتر گھومتے پھرتے رہیں گے, تو کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. تو بڑے اچھے اور بڑا مزہ آ رہا ہے ادھر بیٹھ کے ان کو کھول کے دیکھنے کا. تو یہ اپنی مرضی کے ساتھ ہی کھڈے کے اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں. تو کبھی کھڈے کی چھت پہ بیٹھ جاتے ہو تو دیکھیں نا وہ خود ہی اڑ گئے, تو وہ ٹانگی پہ بیٹھ گیا, تو چھتری پہ بھی بیٹھ ہی جاتے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ ہمارا ایک جو منصوبہ تھا تو وہ بڑا اچھا کامیاب ہوا ہے, تو کوئی ٹینشن نہیں ہے ادھر. تو دیکھیں نا یہ اپنی مرضی کے ساتھ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں. تو گہرائی میں یہ بینیفٹ ہوتا ہے, تو چھت پہ ہمیں یہ بینیفٹ نہیں تھا جو نیچے ہے. تو چوزے ہمارے بھی کھلے ہوئے ہیں, تو یہ بھی گھوم پھر کے اپنا انجوائے کرتے رہیں گے. تو باقی یہ چھیڑ اچھی سی خود ہی مارتے رہیں گے اوپر نیچے ہونے والی. تو ادھر ایک سائڈ پہ آپ کا بھائی 4 پہ بیٹھا ہوا ہے, تو ایزی پرسکون ہو کے تو ایک تو اپنا شوق دیکھیں گے, اور ایک اگر تو کوئی چڑی ماری ہونی ہوئی تو وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گی. تو انجوائے فل ہوگا نیچے. میل پکڑ لیا ہاتھ میں, تو ابھی اس کے پر کھوڑنے لگے ہیں. تو کیونکہ ابھی میرے پاس کوئی کیمرہ مین نہیں ہے, تو آپ کے بھائی نے خود ہی مشقت کرنی ہے. تو ابھی اس کے پر کھول کے تو چھوڑ کے آپ کو دکھاتا ہوں. تو اگر اس نے رہنا ہوگا تو رہ لے گا, نہیں تو ہے تو بڑا پیارا ہے. اللہ کرے یہ ہمارے سیٹ اپ پہ لگ جائے تو اچھی سی چھیڑ بن جائے گی. تو باقی پھر بھی اس کو کھولتے ہیں تو آزاد یہ گھومتا پھرتا رہے گا. جتنی دیر اس نے ہمارے سیٹ اپ پہ رہنا ہوگا, تو یقین مانے ہوا بھی بڑی مزے کی, اور نیچے سے پرندے کی چھیڑ کمال کی لگتی ہے. تو بڑا زبردست اڑ کے اوپر جاتا ہے. تو آپ کے بھائی نے جو سوچا ہوا تھا وہی ہوا ہے. تو یہ بچے دیکھیں اب اوپر کھیل رہے ہیں, تو ہم نیچے اپنا انشاءاللہ شو کریں گے. اچھا تو اب مارکیٹ جائیں گے پرندے لینے کے لیے. تو چاچو نے ایک اور چیز سوچی ہوئی ہے, ایک سرپرائز جو کیج کے اوپر آئے گا. تو وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ کا بھائی آپ کو دکھائے گا. اور چاچو کی محنت کے ساتھ ساتھ ہی آپ کو ایک اچھا سا شوق اپنا نیچے کر کے دکھائیں گے. تو چھت کو کلر کرنے کی بھی سوچی ہوئی ہے, تو جہاں پہ چھت کی بینڈنگ ہوگی تو وہ بھی کلیئر کریں گے انشاءاللہ. تو سارا ہی کر کے دکھائیں گے. تو یہ میرا کزن قمر ہے, تو یہ تھوڑی سی ویڈیو بنائے گا. تب تک یہ میں پرندوں کے پر کھول لوں اپنے. تو اس کا ایک پنکھ پہلے ہی کھولا ہوا تھا, تو ایک آپ کا بھائی ابھی کھولنے لگا ہے. تو اس کو کھول کے چھوڑتے ہیں. تو اگر اس نے رہنا ہوگا تو ہمارا نصیب, نہ رہنا ہوگا تو پھر بھی اللہ خیر کرے. تو یقین مانے نیچے سے چھیڑ جب لگتی ہے تو ہائٹ پہ بھی پرندہ ہونا تو ایک دفعہ نیچے آتا ضرور ہے. تو انشاءاللہ نیچے بڑا بینیفٹ ہوگا ہمیں. لوگوں کے بڑے کبوتر پکڑنے کو بھی ملیں گے, اور ہمارے لگ بھی جائیں گے. جیسے آج 8 اڑائے ہیں, تو 8 کے 8 ہی واپس آ گیا. اگر چھت سے اڑاتے تو بڑی مشکل والی بات تھی. تو پرندہ ہمارے سیٹ اپ پہ ہمارا کوئی واپس آتا 8 کے 8 پورے ہوتے, تو ایک آدھا پکی بات تھی کہ ہمارا مس ہو جانا. تو یہ اس کو ماشاءاللہ کھول لیا. تو اب اس کو چھوڑتے ہیں, اس کے پر تھوڑے سے سیدھے پترے کر کے. باقی اللہ خیر کرے, زبردست ہو گیا. تو 2-4 دن ہی ایسے ہی کھلا رہے گا. تو 2-4 دن کے بعد پھر اس کو ہم اوپر نیچے کریں گے اپنے دوسرے پرندوں کے ساتھ. دیکھیں نا نیچے سے مستیاں کرتے ہیں, خود ہی اڈے کے اوپر بیٹھتے ہیں, چھتوں پہ بیٹھتے ہیں, گھومتے پھرتے رہتے ہیں. ایک اچھی سی چھیڑ خود ہی لگتی رہتی ہے, ہمیں اتنی مشقت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو وہ اب چلا گیا ہے. تھوڑی سی اس نے ویڈیو ہماری بنانی تھی تو بنا کے چلا گیا, کیونکہ وہ مصروف آدمی ہے. تو وہ ویسے ہی چکر لگانے کے لیے آیا تھا. تو سوچا ہم آپ کو لائیو پر کھول کے دکھائیں اس کے پرندوں کے. تو چیلیں منڈرا رہی تھی اوپر بڑی شدت کے ساتھ, تو جس کی وجہ سے ہم نے اپنے
चूज़ों को बंद कर दिया और साथ छोटे बच्चे को भी बंद कर दिया। तो बाकी ये मस्तियाँ माशाल्लाह कर ही रहे हैं। तो इसकी मुझे समझ नहीं लग रही कि अब मेरा डव वाला खुद ही छत के ऊपर क्यों आके बैठ रहा है बार बार। तो इस साइड पे आपको पता है बिल्लियाँ भी बड़ी ज़्यादा हैं, तो ये कि ये ना हो कि किसी बिल्ली का शिकार हो जाए। तो वो देखे ना उधर बिल्ली रेस्ट कर रही है, तो अभी सोई हुई है। तो सोए हुए शेर को अगर ये छेड़ेंगे तो यकीन माने खुद ही फंस जाएंगे ये, तो फिर हमारे भी रंग उड़ जाएंगे। क्योंकि आपको पता है फिर नीचे आके अगर कोई मेन परिंदे, यही एक रामपुरी ऊपर बैठ रहा है और ये एक डव वाला ऊपर बैठ रहा है मिस्सा कबूतर, तो इनकी टेंशन है ये ना हो कि ये भड़क के डर की वजह से तो लोगों की छतों पे गिर जाएँ, तो फिर ये बिल्ली का शिकार बन जाए। तो आपने मुझे बताना है कि नीचे सेटअप अच्छा है कि ऊपर सेटअप अच्छा लगा था। तो मैं आपकी राय का इंतज़ार करूँगा कि आपने मुझे बताना है कि नीचे अच्छे लग रहे थे कि ऊपर मज़ा था। नीचे आने का मकसद ये है कि एक तो हमारा कलर ज़्यादा ब्लैक नहीं होगा, तो छाँव ज़्यादा ही रहती है नीचे, तो कंफर्टेबल आपका भाई भी फील करेगा और हमारे परिंदों को भी ज़्यादा गर्मी नहीं लगेगी। तो देखें ना सुकून से बैठे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। तो नीचे छत भी भरी भरी लग रही है, ढेर सारे कबूतर लग रहे हैं हमारे सेटअप पे। तो इंशाल्लाह संडे वाले दिन कोई प्लान बनाएंगे मैं और चाचू मार्केट जाने का। तो मार्केट से जैसे 2 कार्टन पहले हम लेके आए थे, तो एक आधा कार्टन और ले आएंगे भर के। तो इंशाल्लाह फिर मज़ीद परिंदे हो जाएंगे हमारे सेटअप पे, तो ज़्यादा मज़ा आएगा फिर। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके भाई का चैनल है परिंदों की दुनिया, तो आपको पता है आपके लिए मशक्क़त कर रहा है, तो ढेर सारी सपोर्ट करना ना भूला करें। थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।